تم الحسن صلوات علیہ والا ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عنایت تسکنہ ارزقات ان و تمتعہ فیہا طویلا یا کاشف الکرب ان وجل حسین اکشف کربی و کروب المؤمنین آمیر کے خیق الحسین یا ابل فضل العباس علیہ السلام بار الہ صفی ازا منظور و قبول فرمائے آمین دی تکلیف سارے فرماؤ چاہ میرا کریم اللہ عظیم دربار چ کوئی خالی دامن نہ جائے میرے کریم اللہ بانیان دی تمام تر محنت قبول رحمان رحیم اللہ جو زاکرین پڑھ گئے جنہوں میرے بات پڑھنے میں حقیر سمیت وارث نوکریاں قبول فرمانا اس گردے جتنے مرحومین ہیں میرا مولا انہوں نے منزلہ صاف انہوں نے درجات بلند فرما قریب قریب ایک عظیم ایک دوستیاں ساتھ جدا ہوئیاں بالخصوص جناب بابا سید شفقت محسن کاظمی میرا مولا ملکہ دی عظیم مدخانی بڑی طویل عرصہ نے کی تھی او دا اجر عطا فرما اور انہوں دے درجات بلند فرما عزیز آصف رضا گوندل دے والد فوت ہیں میرا مولا انہوں دے درجات بلکہ اپنے اپنے مرحومین بانیان دے مرحومین اور بالخصوص انہوں دو مرحومین واسطے ایک دفعہ فاتحہ پڑھا جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد جدا میں مر ونجا منہ تے لواہے خاک کربل دی وصیت ویکھو انیس سے رکی جناب خادم حسین آصفی فرما رہے ہیں جدا چونکہ موت دی بات لباں تے آئی تے وصیت میرے ذہن وچ گونجیے جدا میں مر ونجا منہ تے لواہ خاک کربل دی ایو ہکو بہانہ ہے خدا کو منہ دکھاوڑ دی مر ونجا منہ تے لواہے خاک کربل دی ایو ہکو بہانہ ہے خدا کو منہ دکھاوڑ دی بات ایک اور درویش ڈی جی خان تو سرا کی دا ایک اور بادشاہ وعدہ ہے تو سچیاں دے گھر نال کھڑ سے تبچ سے اتھے کھڑن محاورہ تن جڑے بندے پیروں دے پکے ہوندے نا آو جی یعنی فلانا بندہ یار پارٹی دا بڑا پکا ہے ایسے میں چور بندے انہوں دی کنڈ پچھوئی بندے تعریف کر دین تا غمخارہ دے تو سچیاں دے گھر نال کھڑ سے تا بچ سے ذکر علی تو نہ سڑ سے تو بچ سے اہمیت ذکر ویکھے نا ذکر علی تو نہ سڑ سے تاں بچ سے اور کہیں بھول لچ نہ رہے کبر تے حشر وچ
अली आवना है अली उन वली उल्ला पढ़ से तपच से जिंदगी माला सानू मजीद तो मजीद मारफत अता फरमा, बिना मारफत दे कुछ भी नहीं। इत खलो के या उथे बह के जिक्र की अहमियत ही जब तक जहन सुना हो, जिक्र का मकाम सब तो फ्रंट ते है। बाकी फलाना शाबाज ते फलाना सुल्तान अकीदत दे निस्बती वजह तो यह अलकबात ये लोग अता कर दिन ये मुहब्बत देन दिन उदा ये मकसद नहीं अस अपनी औकात ही भूल गए। सब कुछ इन्हां दी नालें दे सदके मालिक सलामत रखे। वह दौर तो गए भाई जरा कोई सीनियर जूनियर आई जरा कोई वड वरेरा आई तो बहरहाल हूँ तो मिन्नत आई हूँ तो अजीजा नु भी बंदा हुक्मन कुछ नहीं आता मिन्नत है कि मेहरबानी करो कोई भी हो जिक्र की अहमियत को समझो और बानियान नु परेशान ना करो और कोई रस्ता कढ़ो आपस में मुहब्बत बधाओ आपस में इकट्ठे थियो जिक्र हे ता तुसा हो जिक्र हे ता असा है बानिया ते बड़ा जिम्मेदारी आ गई है। हर कैमरा भावे इस पास आले मेरे तकरीब सारे अजीज दी लिस्ट से जाने ना भावे जितने मालिक बहुत खुश रहे ने सारे बात इतनी खेपा आई उन्होंने बाद ये लोग आए हैं डायरेक्ट भी सारे बात नहीं कितिया खेपा बाद लेकिन मालिक अरूज नसीब कर रहे हैं। चलो और नहीं अजादारी वास्ते अपनी अदा की कुर्बानी करो और अजादारी के मानी अंदर परेशानी वेखो तो कोई हालात नहीं जितना मुमकिन हो सको तो बेहतर करो अगर अमर करो तो अली अमीर का कसीदा भी पढ़ना चाहते हैं इतने अजीम खतीब शहर अदब का बहुत बड़ा इनाम उन्होंने बहुत खूबसूरती रल के समाज किया रजब बानिया बड़ा जिम्मेदारी है कि बगैर इस चीज को कि कौन कितना प्रभाव साथ करके आ रहे हैं उसने तबा उसे तमाम कर यार मेहरबानी करो वक्त साखर में कोई फर्क नहीं पड़ता नौ दिन डेरी फर्क है इमाम हुसैन करम इतना कर छोड़ दिया ज्यादा टेंशन इतना लोग का बानिया तो ये खुद स्टैंड नहीं सर आप परेशान ना सर जाकर तो इतना फर्क नहीं पड़ता सलवार और इस गल नु ये थोड़े चेहरे जड़े सीरियस चुके हो गए चुके टॉपिक सीरियस है तो इस रोटेशन नु थोड़ा सेट पे करो कि अली ने सर के सलवार ऊंची कर दी सलवार
मजबूरियां तू जो भाई जिंदगी नाराज होने और सवाल पहुंचिया पेश की Yeah.
ऐलान तक कितने जो छह शबान 18 जेठ शादी फरमा दो शबान 10 12 जिंदगियों में अल्हम्दुलिल्लाह जिक्र जारी रहा बाबा तेरा रजब काबे च बन होता देखो ये अल्लाह नहीं जिन्हें नु अल्लाह मने वो शिया नहीं फिर पूछो अगर अल्लाह नहीं जरा लफ्ज़ दी माला अगर वसूल करे अलमे पाप की कसम खुश हो गए चेहरे पकड़े बाबा नतीजा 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 हालांकि
مسجد بھی الگ ہے لیکن وہ شبیہ ہے مسجد اصل بھی شبیہ ہے واہ مولا علی یہ لوگ کیوں نہ تیرے نام کے بر بٹن سرکیتا بیکھے اُس کی زمین بیکھے کافی عظیم کی ترتیب دیکھے میرٹ نے بولے جھگڑے علی ناد نہیں کمالیہ بلکہ پورا چیزہ بندی پورا علاقہ قرید نوکر شیعہ سنی قلم رب سفر کرے انصاف کا قتل نہیں تھا ستر جتنی ہوگی اس کے ساتھ میں سفر کرتا چاہیے کھڑیے جو جی کتنی سادی اور سوڑی تے مرفر زمین کسیرے دی اس ماں بھی تاکیر بڑھئے اتنا بچڑے کی چاہی کھڑی بچڑے کی تیر دیوار بچڑ نمدار بی بی شکر چالیس سال کو جو کرم جاری ہے ذکر والا بھی کریمی ہے تے نیت نال تے مالکہ کو من پین کے مدہ کاسا دراز کی تیرہ میں پر کمی نہیں آنی سرچا بندیا دل کے لکھ پڑ اپنے معاملات دے چکا چکا بڑی ضروری چیزیں بلکہ میں تو معصومین دے کچھ فرامین ہے چیز ایک پڑھائے بیا پاس دے معاملات ہوں ریٹرن سے لائے کرو حفظ و سید فرمان اپنی جاتے لیکن رجب نے قصیدے چھے اے تحریر اے لکھ پر اے کتھوا گئی یا تبے پڑھنے چاہی کھڑی ہے بڑھوائی کھڑی ہے اختیار ہے جہاں پہ سیدہ بن قصد اس مصرے چھے عوامی طور پہ چلو لکھوائی کھڑی ہے نکال گھوک گئی لیکن بعض مارفتہ نے لوگا کی نظر ہے یہ مصرہ لکھوائی کھڑی ہے تمہیں یہ اترے لیبلتا ہے اب وہ اترے ہوتے میں ڈیپینڈ چھوڑ دا پیا کہ کوئی سوچ اترے مارفتہ کس رنگ بسوز کرتا ہے Yeah.
साबिर शाह और बादशाह का एक लफ्ज मेरे जहन से गूंजता रहा है। मेरी मामा बहनों दिया दिल कितनी मोहब्बत हो गई, बड़ी कीमती है कोई मजदूर अपने वतन तो इतना अरसा दूर रह गए, लेकिन पेके शहर नाल इतनी मोहब्बत हो गई, अंदरों इतना उनस हो गया कि पेके गलियां फी साल बाद ही वो भूल दिया ले। चलो एक तरीके फिर मुड़ ना बहन आई एक फितर का लफ्ज लेकिन उम्मत ने इतना उजाड़ा पहला चोला खस पढ़ी रोसो जितने रोसो इस चुनले एक इमाम की रत बधाई है जरा अली दी शर्म लिखी इत्थे मारो आके ए जुमला के सजाद ए सामने केड़ा शहर है ये मसाइल ये बुखार शाल सैन कबूल चक्कर सोना हकीकत अजीम गिरी दरिया अंदाजे लाले केड़ा शहर बाबा जी पुराने सरदार हो चुके सैयद हो
सारे मुकान पे ने असन ते मंगरू में पैसे सही आ दिया पानी ने भी थोड़ी ही जदा रात बदली उठी सी आदि लाल जवाब नहीं देता रात बदले में गैरत तमरीज इस शहर में एक रिश्ता है चलो बाकी मंजिल से बाकी रस्तिया से पर पुछण पड़ता है मेरा दसण पड़ता है इतने थोड़े सवाल रखा गया इतने मैं आगा साहब साहब नसीब साहब साहब और लाभ साहब मैं आपके तरफों या किसी और आलम जाकिर की तरफों जुमला आखा मेरा ख्याल है सारा तो ये जुमला क्या है आगा साहब के दर्जा पर दुमन आगा नसीब साहब पर ध्यान कि जनाब इमाम आखा ना पुपी इतने तो सवाल इतना ही बनता है जो केड़ा शहर है बीबी छदर साहब एक गजब लाख है सजाद पाप इंसाफ कर मैं कभी मदीना बारू बिठा नहीं मेरे ख्याल तैयारी के बाद सबसे तवील हिस्से वो वापसी मदीना दे جڑے ظاہر کئی مجسل اُتے مختلف سے پڑھتے ہیں کہ تاں یہ مضمون مکمل ہوتے ہیں میں کوئی مضمون معافی مانگے کوئی واپسی کا مضمون میں نہیں پڑھ رہے بی بی نے کہا اپنا اپنا اور مرسی ہے بلکہ دو مرسی ہے بابا جی دو مرسی جڑے رنگ کہچ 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 کیفیت پڑھائی بیٹھی ہوتی ایک مرسی آ مدینہ دیوار ہوئے ओ मैं लफ्ज़ दोहराने ना कि दूजा ओ फेड़ दे रहे हैं मैं पढ़ लेना रोज़ी का मैं रल के शरार पिंड बैठे हैं तो मजीद के लिए शुरू जरा शहर के बारे में ओ ते लफ्ज़ कुछ बारे खोला जरा सजात मौलाक है ना अपनी मंजिल आ गई अपना वतन आ गया बीबी जड़ा लोहा पढ़ा है वो मेरी कौम के बच्चों भी वो कयामत तक ये सिलसिले जारी रह सन मुकानी रोंदे रह सन अपने जख्मी हाथ मनु हिम्मत दे कि मैं जुमला जानी माने बीबी प्यादम ऐ नाने दा मदीना मैनू कबूल न करे नहीं नहीं अगर जुमला इस तू भी औखा है नाने दा मदीना मैनू कबूल न करे क्यों जो मैं वसण के काबिल नहीं है यार तेरी मार्फत नजर जो इतना दुख कितने तुरना कितने इतने गुरबत कितनी है मैं कबूल न कर और मैं उन नहीं रह गई इन मार्फत हो गए ना गिरी भी फिर कैफियत बनती है
लोगों को दस चाहिए कि मगे ने हुकुम की तामील की थी है। घर का फर्दा बढ़ गए थे बारियां तो लेके पूरे इलाके के माधवियों तो लेके इना मां बहन तक ये नुक्ते हैं और ये एक बात है घर का बड़ा वो दुख झेलते हैं लेकिन कोशिश करते हैं कि आप अपने छोटियों के सामने मैं रोवा नहीं चूंकि बाद मजलूम है करबला शिया का मातम ना हो मैंने लिखा आओ पता नहीं हो कोई बंदे सिर का पुरसा कोई चिरे का पुरसा दे रहे हो लेकिन साडा बोली अगले बहन बीबी की अजमत भी है अख्तियार भी है एक हस्ती नाल मुहब्बत भी है ते नाल हुरमत भी है ते कितनी गल नाल जरा ते तू मातम कर सकते है इस्लाम अपने दुखा की बजाय जड़ी सतर आखी यकीन करे ना तू मगरे पे मुसले ते सतर ते रो सकते हैं नहीं भूलते Gracias.